अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, पेश खिदमत है आज का अस्पयाल। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आप तीसरा रोजा अफ्तार कर चुके हैं और चौथे के रखने की तैयारी कर रहे हैं। माशाल्लाह, आपको चौथा रोजा बड़ा बड़ा मुबारक हो। आप देख ही रहे हैं कि लोड शेडिंग जो है वो कई इलाकों में नहीं जा सकी और ख्वाजा आसिफ साहब ने कौम से माफ़ी भी मांग ली है, अपने घर से भी मांगी है उन्होंने माफ़ी। ज़ाहिर है उनके बच्चों ने भी जिद तो की होगी ना कि पापा आपने हमें महल्ले में गंदा करा दिया। ये जो मीडिया पे बातें चल रही होती हैं अखबारों में और टीवी पे, इनकी तो चलो खैर होती है, मगर महल्ले में से तो रोजाना गुजरना होता है। फिर महल्ले के लड़के गली की नुक्कड़ पे खलो के वाई लगा देते हैं बस, तो उस पे फिर अपना शर्मिंदगी ज्यादा होती है, इसलिए उन्होंने माहिरत कर लिया। मगर अल्लाह खैर करेगा, आमीद की किरण उजागर रखनी चाहिए। ठीक है, उजागर रखनी चाहिए। उम्मीद करनी चाहिए कि वो आइंदा भी माफिया मांगते रहें। लो और यार भी महीना डेढ़ हुआ है, मैं कह रहा हूँ कि उम्मीद रखनी चाहिए कि लोड शेडिंग मुक जाएगी यार। ये कहना चाह रहा हूँ यार, अभी कितने रोजे पड़े हुए हैं, अभी तीसरा आया है। फिक्र ना करो, इंशाल्लाह लोड शेडिंग अफ्तारी शहरी में जरूर खत्म होगी, बेशक चांद रात को खत्म हो। नाज़रीन, अब पेशे खिदमत है ये का खबरों पर थॉट प्रोवोकिंग तबसरा। ओहो, कौन सा तबसरा? थॉट प्रोवोकिंग। दिस इज इंग्लिश, सॉरी। जितनी आज नोट की थी वो वाली कह रहा हूँ, आगे तो अल्लाह खैर करे आती रहेगी। अंग्रेजी का माल बड़ा आ रहा है मुझे, जैसे माल रोड के दुकानदार नहीं कहते कि चाइना का माल बड़ा आ रहा है, उसी तरह इंशाल्लाह अंग्रेजियां भी चलती रहेगी। पहली खबर सुना दूं? सुनाए जी। तबसरा कौन? ये भूल गया होगा, कौन सा तबसरा? थॉट प्रोवोकिंग। यार तुम यार तुम याद रहा है? नहीं याद एक लफ्ज तो मैं बड़ा पक्का याद करता हूँ। ये दो है ना। थॉट तो मुझे पहले ही आता था। अच्छा, थॉट तो सुनते आ रहे हैं ना। अच्छा अजीज साहब, खबर पढ़ दूं पहली? जी जी। 100 अरब डॉलर की मुबैना करप्शन करने वाला तौकीर सादिक तोरखम बॉर्डर पर सिर्फ 1000 रुपए देकर मुल्क से फरार हुआ था। यार ये जो बॉर्डर पे खड़े हैं सिपाही, यार ये क्या कर रहे हैं? हद हो गई है। 100 अरब डॉलर का मुजरिम यार, उसको सिर्फ 1000 रुपया उससे वसूल किया। तो कितने वसूल करने यार चाहिए? 4-5 हज़ार तो लेते हैं, कुछ तो वापस आता है यार, तो सारा ही लेके निकल गया। मतलब कौमी खजाने को 3000 रुपए का नुकसान पहुंचाया उन्होंने। हाँ बिल्कुल, डेफिनेट। ये कतरे कतरे से दरिया बनता है। जी जी जी। वैसे ये भी शुक्र है चलो 1000 रुपया उन्होंने ले लिया, वरना तोरखम बॉर्डर पे तो मैंने सुना है ऐसे ऐसे स्मगलर भी जाती हैं जो छली खाते हुए जाती हैं, तो सिपाही को पकड़ाते हैं। यार ये रहा 1 मिनट पड़ी, बड़ा निमक लगाया यार, खुदा यार, और निकल जाते हैं बॉर्डर क्रॉस करके, वो बेचारा छली खाता ही रह जाता। आईएसआई के साबिक सरबरा अहमद शुजा पाशा ने इल्जाम लगाया है कि परवेज मुशर्रफ ने अमरीकियों के सामने झुककर न सिर्फ शमसी एयरबेस दे दिया बल्कि अपनी ही आवाम पर ड्रोन हमलों की इजाजत भी दे दी। शाबाश पाशा साहब, जिन दिनों मुशर्रफ साहब ने ये काम किया था उन दिनों आप वापडा में एसडीओ लगे हुए थे, या जिन दिनों फिर आप आईएसआई के हेड थे उन दिनों अमेरिका ड्रोन तैयारे में चौसे की पेटियां भेज रहा था। मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि रिटायर होने से पहले ना आप कुछ कहती है ना हम आपको कुछ कहते हैं, हम आपको कुछ फिर जब आप रिटायर हो जाते हैं तो आप कुछ कहते हैं, हम कुछ कहते हैं। ये जो इनके कुछ और हमारे कुछ में गैप और फर्क है ना, ये मुल्क के लिए बड़ा नुकसानदेह होता है। हाँ जी हाँ जी। मैं वैसे तो ये कहना चाहता हूँ कि ये रिटायरमेंट से पहले और बाद में भी जो फर्क होता है ना कहने कलाने में, उसमें भी बड़ा नुकसान होता है। रिटायरमेंट से पहले तो यार फौजी डिसिप्लिन इजाजत नहीं देता ना बात करने की, तो फिर उसके बाद भी बंदा चुप कर दाढ़ बट जा। और भाई कमीशन ने उनसे पूछा, उन्होंने जवाब दे दिया। गल बद गई हुई है। सॉरी जी।
بھارت چناب پر ڈیم بنا کر اس کی بجلی پاکستان کو فروخت کرنا چاہتا ہے. امیر جماعت اسلامی سید منور حسن. ہائے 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 جناب منور حسن صاحب، یہ جو چناب کی آپ نے بات کی ہے یہ تو اب بڑی پرانی ہو گئی ہوئی ہے جی. کسی نے پوچھا ہی نہیں جناب. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ یہ جو اس نے چناب کے اوپر بجلی بنانی ہے وہی ہمارے آگے بیچنی ہے. اسی کے تو کہتے ہیں کہ ہمارا جناب اور ہم ہی میں ہوں. نہیں، جناب کے ساتھ ہوگا ہمارا جناب اور ہم ہی چیاں ہوں. میں ہوں تو وہ مانو بلی کے ساتھ ہوتا ہے. حیور یہ تو مشرف دور میں کئی انہوں نے ڈیم بنا لیے ہوئے اپنے ہمارے سارے دریاؤں کے اوپر. اس وقت کوئی بھی نہیں بولا. وہ کیا مشہور ہوا ہے فکرہ کہ انڈیا ڈیم بناتا رہا اور نیرو بانسری سنتا رہا. ان کی حکومت واٹر ڈیم بناتی رہی ہے، ہماری حکومت ڈیم فول بناتی رہی. امریکہ کی ایک ڈرائی کلین کمپنی نے ڈرون کے ذریعے کپڑوں کو گھروں تک پہنچانے کی سروس کا آغاز کر دیا. واہ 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 واہ. دیکھو یہ وہ ہوٹلوں پہ کھانا پہنچانے کے لیے ڈرون استعمال کر رہے ہیں. ڈرائی کلین کمپنیاں جو ہیں وہ کپڑے گھروں تک پہنچانے کے لیے ڈرون استعمال کر رہی ہیں، اور ہمارے ہاں نام مراد بمب بھیج رہے ہیں ڈرون پہ. لو پھر تمہارا یہ ڈرائی کلین والے ڈرون کا بھی بیڑا ہی گرک ہونا ہے. دیکھنا سارا ہی کام خراب ہوگا. ڈرائی کلین والے نے کہنا کہ جاؤ جا کے سلیم کو ایچکن دے آؤ اور سلمہ کو ساڑی دے آؤ. اب ڈرون بیچارے کو کیا پتا کہ کون سی چیز کس نے استعمال کرنی ہے. اس نے سلیم کو ساڑی دے آنی ہے اور سلمہ کو ایچکن دے آنی ہے. سلمہ بیچاری کا محلے میں بڑا شغل لگنا ہے. بچوں نے کہنا ہے چاچا سلمہ آج جمعہ پڑھ نہیں گیا، ایچکن پا کے میرا حلف ہی لانی سینیٹر تھا. پنجاب پولیس کے پاس بم تلاش کرنے والے صرف 3 آلات ہیں. پولیس کی اسپیشل برانچ نے مزید آلات مانگ لیے. ان گل کرو جی، ان کی کہندی ہو صرف 3 آلات ہیں، صرف 3 آلات جس سے پورے پنجاب میں بم تلاش کرتے ہیں. آپ لوگوں میں باتیں کرتے ہیں میڈیا کے اوپر بیٹھ کے. خدا کے لیے اس طرح کی باتیں جو ہیں ان کو بھی ڈسکس کیا کریں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. صرف 3 آلات کے ساتھ پورے پنجاب میں بم ڈھونڈتے پھرتے ہیں. کہاں ڈھونڈے ہیں بم آپ نے؟ لو اندر کتنے ڈھونڈے نے. او بھائی جی آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ بم نہ بھی ہو ویسی بم کٹ لینی ہے. کئی باری ناکے تے ساڈے جوانوں نے گڈی کھلا رہی ہے، گاڑی والے نے نہیں بات مانی، ساڈے جوانوں نے گڈی چو بم کڈ لی. نکل آندا بم، پھر بم نہیں دیندا. بم پھر نکل آندا بھائی جی، پھر بم نہیں دیندا کسے نکلے کسے نہیں. اتنی بری حالت ہے جنید صاحب، تسی یقین کرو محسوس کرتے کرتے سنگتے اسی بم لبدے پھرنے. ایک دفعہ تے میں بم مینوں محسوس ہویا، تھوڑی جی مینوں سمیل آئی ہے بم دی. میں پیچھے پیچھے ٹر پیا، سمیل دے پیچھے پیچھے ٹر پیا. میں کو 3-4 میل دے بعد مینوں محسوس ہویا، میں کہا بم 2 نے جنی سمیل بم 2 نے. او میں دھیان نال ادھر ادھر دیکھیا تے پراں ٹانگا کھلوتا سی، اودے 2 بم سن. دیکھو نا اندازہ لو ساڈے کول حالات ہی کوئی نہیں، اسی کس طرح صحیح بم لبھیے. اسی تک تھانے 'چ بیٹھے دعا منگدے رہے یا اللہ بارش پا بم گلے ہو جان. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے. یار پا جنید انتہائی سیریس ڈسکشن اور مشورہ کرنا چاہتا ہوں میں تم. جی فرمائیے. میں ویٹ گھٹانے کے لیے سوچتا ہوں کہ روٹی چھوڑ دوں، ڈائٹنگ شروع کر دوں. میرے جو جہاں جس فیکٹری میں میں کام کرتا ہوں وہ جو مالک ہیں میرے. اپنا ویٹ کم کرنا چاہ رہا ہوں؟ نہیں، یہ صوفے کا. یار اپنے ویٹ کم کرنا ہے اور کس کا کرنا ہے؟ ہاتھ ہو گیا تمہارے والی. تمہارا کم ویٹ ہے یار، نہیں یار آدمی ہو. نہیں ہے نا، ود گیا ہوا ہے. اس طرح نہ کرو تم صرف اس لیے کہہ رہے ہو کہ تم سمارٹ آدمی ہو کہ میں اب تمہیں کہوں کہ تم بھی سمارٹ آدمی. جو بات نہیں ٹھیک وہ نہیں ٹھیک، سیدھی گل ہے. بالکل صحیح. وہ میرے فیکٹری کے مالک بھی مجھے چھیڑنا شروع ہو گئے ہوئے ہیں کہ چاچے موٹے کیا کر رہے ہو، عقل کرو. یار گڑ کی بات بتاؤں، یار روٹی چاول اور میٹھا، یہ 3 چیزیں چھوڑ دی. یعنی تینوں وہ چیزیں بتا رہے ہیں جو مجھ سے نہیں چھوڑی جا رہی. کسی سے بھی نہیں چھوڑی جاتی. سچی بات ہے. اور جیسے جیسے عمر ڈھلنے لگتی ہے نا پھر تم کو چھوڑنا اور مشکل ہو جاتا ہے. اچھا جی. نہیں واقعی تم آج سے 10-12 سال پہلے اگر روٹی چاول چھوڑنا چاہتے نا یا کم کرنا چاہتے تو بآسانی کر سکتے تھے. اب اس عمر میں تو مشکل ہے.
घबरा जल्दी पड़ना शुरू हो जाता है ये यंग एज में, रोटी ना खाई। नहीं यंग एज में तो घबराहट बिल्कुल भी नहीं होती। अच्छा हाँ, तो फिर मुझे क्यों हो रही है घबराहट? ये तुम्हारा मसला नहीं है, हर दूसरे पाकिस्तानी का मसला है, रोटी नहीं छोड़ी जाती। ओए होए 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 यार, ये रोटी बनाई किसने थी? मुझे तो मेरा दिल करता है मुझे कहीं मिल जाए ना तो मैं उसके पैर ही पड़ जाऊं, किसको वापस ले। बड़ी ही दिलचस्प बात बताऊं, मैं खुद ये पढ़ के बहुत हैरान हुआ था कि रोटी के डांडे भी पाकिस्तान से मिलते हैं। ये जो रोटी शक्ल है, नहीं हाँ, रोटी हम जो रोटी खाते हैं, गंदम की जो रोटी बनती है, गंदम और भी 36 चीजों में इस्तेमाल होती है, मगर इसकी ये जो रोटी बनाई है ना किसी ने, ये खूब बनाई। गालिब गुमान ये है कि रोटी का आगाज इंसानी तारीख में इसी खित्ते यानी पाकिस्तान से हुआ था। एक कोई फ्रेंच है माहिर आसार कदीमा, उसका नाम मैं भूल गया हूँ, मियाँ बीवी हैं, उन्होंने तहकीक की थी सिब्बी के करीब मेहरगढ़ के मकाम पर। मेहरगढ़ की जो तहजीब थी, वन ऑफ द ओल्डेस्ट, वो जब उन्होंने दरियाफ्त की तो उन्होंने कहा था कि इस इलाके के जो लोग थे वो यहाँ पे गंदम को पत्थरों से पीस के, ये चक्की का जो मैकेनिज्म है उससे वो पीसते थे और फिर उससे लई की तरह का एक मादा तैयार करते थे, फिर छोटे छोटे पत्थरों को लेके उस आटे को उस पत्थर के इर्द गिर्द लपेट देते थे और काफी सारे पत्थर इकट्ठे करके फिर उसको दहकते अलाव में फेंक देते थे और फिर कुछ देर बाद निकाल के रोटी की शक्ल की जो चीज होती थी वो खाते थे। यही वजह है कि आज भी बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में सज्जी के साथ इसी तरीके से पकाई गई रोटी इस्तेमाल होती है, पत्थरों के गिर्द लपेट के। जो है रोटी की ये है। हाँ बिल्कुल, पाकिस्तान से। तुम गलत कह रहे हो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि रोटी शुरू कहाँ से हुई थी। रोटी जो इजाद की थी ये एक गुजरावाले के बंदे ने की। जाने दो यार, ये बिल्कुल गलत यार, मैं तुम्हें बताता हूँ, अगर तुम ना मानोगे तो तब कहना। एक मिनट, मुझे गुजरावाले के बंदे ने भी खाने के लिए नहीं थी इस्तेमाल की। गुजरावाली ये तो सिर्फ गोश्त खाते हैं। हाँ, उनका तो ध्यान ही नहीं पड़ता रोटी की तरफ। एक गुजरावाली ने गोश्त पकाया, गरम गोश्त था, वो उसको पकड़े तो उसको गरम लगे, बोटी पकड़े तो ये बोटी पकड़ने के लिए फिर उसने रोटी इजाद की। बस उसके बाद वो जल्दी जल्दी खाना चाह रहा था, वो पकड़ पकड़ के रोटी समेत उसको मुंह में डालना शुरू हो गया, वहां से फिर उसको मजा आना शुरू हो गया, फिर उसने रोटियां पकानी शुरू। पाकिस्तान में सालाना 1 खरब 80 अरब रोटियां खाई जाती हैं। माशाल्लाह, 1 खरब 80 अरब रोटियां खाई जाती हैं और इस यानी 180 अरब जनाब, और इस तादाद में हर साल 3 अरब का कमोबेश 3 अरब का इजाफा हो रहा है। यानी हमारी आबादी बढ़ती जा रही है और दूसरी तरफ प्रॉब्लम ये है कि हमारी जो गंदम की पैदावार है वो उतनी की उतनी है, बल्कि ज्यादातर तो हम पिछले 4 सालों से तो हम अपने जो गंदम का पैदावार का हदफ है वो भी पूरा नहीं कर पा रहे। मैं तो इसलिए शर्मिंदा हो रहा हूँ यार के 180 अरब रोटियों में कम से कम 100 अरब गुजरावाली ही खाते होंगे। ये तो मजाक की बात है, लेकिन बहरहाल ये बहुत एक अजीबोगरीब बात है कि दुनिया में सबसे ज्यादा फीकस जो गंदम इस्तेमाल करने वाला मुल्क है वो पाकिस्तान है। नंबर 1 मुल्क है पाकिस्तान गंदम इस्तेमाल करने के हवाले से, यानी औसतन एक पाकिस्तानी सालाना 120 से 130 किलो गंदम इस्तेमाल करता है। होए होए होए, इसमें अमीर मकाम साहब भी शामिल है। मतलब 100 किलो वो अकेले करते हैं। नहीं मतलब मैं समझा नहीं, 120 किलो कैसे है सालाना यार? एक बंदा सालाना। यार ये गलत रिसर्च है भाई, राजे रे आज भी पड़े हुए हैं, अमीर मकान भी पड़े मैंने हुए हैं। औसतन कहा है ना। अच्छा, बीच में जो कम खाते हैं उनका भी उधर डाल लो, समझ गए। सर वैसे सीरियसली अगर पाकिस्तान इतनी ज्यादा गंदम इस्तेमाल करता है तो ये अपनी पैदावार क्यों नहीं बढ़ा रहे? सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, इनको तो चाहिए कि सारी तवज्जो ही गंदम की तरफ दें। अब कितनी तवज्जो है कि अगर आदादो शुमार देखें तो सर शर्म से झुक जाता है। एक अरसे से हम ये बात सुन रहे हैं कि पाकिस्तान में गंदम क्या दीगर भी अजनास देख लो, लेकिन गंदम के बारे में जो फीकस पैदावार फी एकड़ पैदावार है पाकिस्तान की वो शर्मनाक हदों को छू रही है और कई सालों से हम यही सुन रहे हैं। इनकम नहीं ज्यादा होती। हमारे एक बहनोई है, वो डॉक्टर साहब है वैसे तो, उनकी अपनी जमीन है काफी ज्यादा। हाय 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 हाय, बेचारे कहते हैं ये इस YPG में कमाई बिल्कुल नहीं है। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये कैसे हो सकता है खुदा के लिए? कहते हैं मैं तुम्हें सही कह रहा हूं। मैंने कहा नहीं हजूर, मैंने
उनका गुस्सा चढ़ गया, उन्हें अपनी गड्डी दरख्त में काट पाई। मैं फिर डर के चुप कर गया, मैंने कहा कहीं मुझे भी ना कोई नुकसान हो जाए। पाकिस्तान में जो डॉक्टर साहब जैसे जो चंद पढ़े लिखे काश्तकार है ना, वो तो 60-70 मन फी एकड़ पैदावार हासिल कर लेते हैं। ये बड़ी मतलब अचीवमेंट है पाकिस्तान में, वरना एक औसतन पाकिस्तान में 20 से 22 मन फी एकड़ पैदावार है, 20 से 22 मन। अब इसके मुकाबले में हिंदुस्तान जो है वो 30 मन फी एकड़ पैदावार हासिल कर रहा है गंदम की, एवरेज, ठीक है। अच्छा, अब पाकिस्तान अगर 20 मन हासिल कर रहा है तो तुम्हारे ख्याल में अमेरिका या कनाडा वो कितना हासिल कर रहा होगा? वो कुछ 40 मन कर रहा होगा या 50 मन। 120 से लेके 130 मन फी एकड़ है जनाब, यानी 100 मन कठी ज्यादा। ओ मेरे अमाल का, यानी उतनी जगह से ही जी। नहीं तो वो क्या करते हैं, उनकी गंदम क्यों इतनी जल्दी बड़ी हो तो निकल जाती है। ये तो हमारी हुकूमतों के सोचने की बात है ना, कि वो उनके पास कौन सा ऐसा अलादीन का चिराग है, को बीज अच्छा होगा या एक चीज नहीं है, कई चीजें हैं। और जाहिर है कि ये इनको डिस्कस करने के लिए आपके पास बहुत ज्यादा वक्त होना चाहिए। हमारे ज़राई एक्सपर्ट्स एक से एक बड़ा हीरा हमारे यहाँ पड़ा हुआ है यार। थोड़े से हमारे जो काश्तकार हैं वो रिलक्टेंट हैं जदीद टेक्नोलॉजी अपनाने से, वो छोटे ज़राई रकबे होने की वजह से, और कई मसाइल हैं। फिर हम जो एक बड़ी नेमत से तेजी से महरूम होते जा रहे हैं, पानी, वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे लिए। लेकिन बहरहाल उसका भी कुछ ना कुछ हल होना चाहिए। ये जो ज़राई यूनिवर्सिटियां हैं या जो फैसलाबाद भी है, उधर क्या जलेबियां निकाल नहीं सकते? नहीं यार, वो लोग करते हैं, लेकिन उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए बहरहाल हुकूमती संजीदगी जो है वो जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। हुकूमत क्या ऊपर ऐसे करके खड़ी हो संजीदा? नहीं, बाकी बिल्कुल बाकी मुल्कों की हुकूमतें इसी तरह ही खड़ी हैं, बाकी मुल्कों की हुकूमतें इसी तरह खड़ी हैं। सारा कुछ हुकूमत पे नहीं डालना चाहिए, खुद भी हम टले। ठीक कह रहे हो, हमें भी ये बात तस्लीम कर लेनी चाहिए। लेकिन अब फिर एक खदशे का इजहार किया जा रहा है कि दिसंबर में फिर गंदम का क्राइसिस पैदा होने वाला है। तो अल्टीमेटली तो अब हम गंदम यानी रोटी खाने की आदत जो है वो तर्क नहीं कर सकते, आबादी पर कंट्रोल नहीं कर रहे, तो अल्टीमेटली हमें अपनी पैदावार ही बढ़ानी पड़ेगी। यार ये नहीं होता कि हम बाकी सारे 11 महीने कम रोटी खाते हैं और दिसंबर जब शॉर्ट होती है गंदम उस वक्त हम रोटी ज्यादा खाते हैं। ये बार बड़ी स्मगल हो रही है, इसलिए शॉर्ट हो जाती है। पॉलिसी भी तो गवर्नमेंट ने कोई नहीं बनाई हुई। नाज़रीन, हमें यहाँ लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिए। मिस्टर जुनैद, जो हम ये रोना रोते रहते हैं हर रमजान में, हर दफा हर साल हम ये रोने रोते हैं और कलपते हैं और चीखते हैं कि खास तौर पे रमजान में हर चीज का रेट जो है वो दुगना चुगना हो जाता है, जबकि पूरी दुनिया के ऊपर जहां जहां मुसलमान हैं और जो गैर मुस्लिम ममालिक में भी लोग रहते हैं, उनको भी हुकूमतें जो हैं वो ख्याल करवाती हैं, उनका ख्याल रखती हैं, उनको फैसिलिटीज देती हैं कि भाई इनका रमजान आ गया, इनको थोड़ा सा फैसिलिटेट किया जाए। अगर तबा नाजुक पर गिराना गुजरे तो एक बात कहने की जसारत करूं, देखो अगर मिनहसुल कौम कहोगे तो कहकशां के रंग तो बदलते ही रहते हैं, वो तो होगा शायद। यार एक बात कहूं, माइंड तो नहीं करोगे? मैंने किस लिए माइंड करना है यार, हद हो गई है तुम्हारे वाली। मैं कौन सा आजकल मिनिस्टर फूड लगा हूं, बात तो फूड की हो रही है। बात ये है कि हम जब भी रमजानुल मुबारक की बात करते हैं और अपने रवैयों का मुवाजना करते हैं दीगर 11 महीनों से, तो हमारा तमाम तर जो गुफ्तगू का मरकज़ो महवर होता है वो सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि जी कीमतें बढ़ गई हैं। कभी हम ठंडे दिल से गौर करें कि दीगर मामलात में इस एक महीने के दौरान, जिसके बारे में ये है कि अगर हम अपनी जिंदगी तब्दील करना चाहें तो इस एक महीने में हम अपनी लाइफ चेंज कर सकते हैं। हमारे दिन रात शब और रोज में कोई तब्दीली वाकई होती है सवाई ये कि हम खाना पीना छोड़ देते हैं। तो जब हम रोजों को कोई असर ही कबूल नहीं करते, जब हमने कोई ढंग की बात कोई सीखनी नहीं है, कोई ढंग की बात अपनानी नहीं है, तो फिर कीमतें बढ़ाने और जखीरा अंदोजी, फिर ये सब कुछ भी जायज है, फिर ये सब कुछ भी चलता है। और क्या? नहीं तो ये भी तो बताया गया है ना कि इस महीने में शैतान जो है वो कैद होता है, तो शैतान की ड्यूटी फिर हम खुद ही दे रहे होते हैं। एग्जैक्टली यही है शैतान के, बिल्कुल शैतान को हम तरीके बता रहे होते हैं। ओए होए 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 होए, इतनी बुरी हालत हो गई है। मौलाना तारक जमील साहब कहते हैं कि बयान में,
کہتے ہیں کہ ہم خود اپنے آپ کے پہ ظلم کر رہے ہیں بالکل ہے اور ہمیں محسوس نہیں ہو رہا، پتہ ہی نہیں چل رہا۔ اور یہ جو تم نے بات کہی نا کہ ہم لوگ اپنے آپ پر ظلم کرنے کے عادی ہو گئے، 16 آنے درست ہے، یعنی پوری قوم جو ہے وہ ظلم کرنے کی بھی عادی ہو گئی اور ظلم سہنے کی بھی عادی ہو گئی ہے۔ امیر پر ظلم کر رہا ہے، امیر غریب پر بھی کر رہا ہے، غریب امیر پر بھی کر رہا ہے اور غریب پر بھی ظلم کر رہا ہے۔ آپ افطاری کے وقت پھل خریدنے جاؤ تو جو پھل فروش ہے وہ اس وقت آپ کو دنیا کا ظالم ترین انسان لگ رہا ہوتا ہے، یوں لگ رہا ہے ڈریکول ہے، اس کے دانت نکلے ہوئے ہیں اور اس کی باچھوں سے خون نکل رہا ہے، لیکن اگلی صبح وہی جب پھل فروش ہے وہ کسی عدالت کے باہر کھڑا ہوتا ہے تو دنیا کا مظلوم ترین شخص نظر آ رہا ہوتا ہے۔ یار یہ کل پرسا ہمارے جو ریسرچر ہیں عوان جی، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ مسٹر یہ پڑھے لکھے بندے ہیں نا، مسٹر ساتھ لگاتے ہیں، کہہ رہے تھے کہ ہمارے محلے میں ایک شٹور ہے، شیخ جنرل شٹور، اس کا جو مالک ہے بہت اچھا آدمی ہے، شیخ سلیم۔ ظاہر سی بات ہے یار، شیخ سلیم ہو یا جنید سلیم اچھا آدمی ہوگا۔ اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ اصل میں سلیم اچھا ہے، جنید نہیں۔ اچھا یار بھی سیریس ہو کے سنا، بہت سیریس وہ بتا رہے تھے کہ اس نے شیخ سلیم نے کیا کیا ہے کہ یہ جو 3 چیزیں ہیں نا مین، آٹا، گھی اور چاول، اس کی قیمت میں 1 روپیہ فی کلو کمی کر دی ہے روزوں میں۔ ہاں جی روزوں میں۔ اس نے کہا کہ یار پاکستان نہیں ہے؟ ہاں جی انہوں نے کہا کہ یار پورے محلے میں اس کی اس طرح مشہوری ہوئی ہے اور اس طرح لوگ اس کو سراہ رہے ہیں اور دادے دے رہے ہیں۔ اس نے صرف اتنا کہا، اس نے کہا یار پورا پاکستان بشک نہ کرے یہ کام، نہ حکومتیں کریں، حکومتیں تو کلپ ہی رہی ہوتی ہیں، نہیں لوگ کرتے، نہیں سنتے، نہیں خیال کر رہے۔ ایک بندے نے کہا کہ میں نے ان 3 چیزوں میں 1 روپیہ کمی کر دیا جاؤ سارا مہینہ۔ میں نے کہا یار یہ تو واقعی ایمان سے کمال کیا ہے سلیم نے یار، یہ بارش کا پہلا قطرہ بننے والی بات ہے، اسے کہتے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، اور اتنا پیارا ملک ہے، اتنا احساس کرنے والے لوگ ہیں، پتہ نہیں وہ دکان کی گدی پہ بیٹھ کے ان کو کیا ہو جاتا ہے، شاید گدی پہ کسی نے تویج کرائے ہوئے ہیں۔ بھئی اتنا آپ لوگ خیال کرتے ہیں تو ادھر دکانوں کی گدی پہ بیٹھ کے، اپنے ٹھیے پہ بیٹھ کے، وہاں پہ جہاں آپ سیل کرتے ہیں، صرف اتنا احساس کر لیں اگر کہ یہ لوگوں نے روزے رکھنے ہیں، غریب مسکین آدمی نے بھی، 1 مہینہ اس میں ہم لوٹ سیل لگا دیں، کوئی بات نہیں، سیل لگانے کے تو دور کی بات ہے، لوٹ مار کا مہینہ بنا دیا ہم نے۔ ہم اچھی تقریریں کرتے ہیں، اچھی گفتگو کرتے ہیں، اچھی تقریریں سنتے ہیں، اچھی گفتگو سنتے ہیں اور سر بھی دھنتے ہیں یوں کر کے، واہ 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 واہ۔ تم دیکھو نا یہ انگلینڈ میں یورپ میں، دیکھو نا ذرا، ہم مسلمان ہیں، مذہب ہمارے میں اچھائی بتائی گئی ہے، پیار ہی پیار بتایا گیا ہے اور ہم پٹھا چل رہے ہیں۔ ادھر دوسری طرف تم دیکھو جتنے بھی کرسچن ممالک ہیں وہ اپنی کرسمس کے دنوں میں ہر چیز سستی کر دیتے ہیں، بالکل ضرورت ہی نہیں کسی کی کہ کوئی چیز یا لالچ کرے یا کوئی چیز مہنگی کر دے، کوئی اس طرح کا کام کرے، نہ وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ کرسمس ڈے ہے۔ ہمارے ہاں عید یا رمضان کے موقع پہ جب بینر آویزاں کیے جاتے ہیں کہ رمضان المبارک یا عید کی خوشی میں فلاں اعلان، تو پڑھنے کو بھی دل نہیں کرتا، یقین ہی نہیں آتا ہمیں کہ رمضان یا عید کی خوشی میں ہمارا جو دکاندار یا تاجر یا کاروباری جو طبقہ ہے وہ کچھ سیکریفائس بھی کر سکتا ہے۔ اور دوسری طرف آپ عیسائی ملکوں کی طرف دیکھیں، جو ان کے ہاں تصور ہی نہیں ہے کہ کرسمس کے موقع پہ انہوں نے لوگوں کی جیبیں صاف کرنی ہے، یوں لگتا ہے کہ وہ واقعی کرسمس کی خوشیوں میں عوام کے ساتھ خود شریک ہے۔ نہیں دھیان نہیں یار بس دے رہے۔ میں پھر یہ کہوں گا بڑی ہی اپنا عاجزی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حضور یہ کہوں گا کہ بڑی پیاری قوم ہے یار، بڑا ہیلپ کرنے والی ہے، بڑی امدادیں دینے والی، سب سے زیادہ زکوٰۃ فنڈنگ اس ملک کی قوم ہی کرتی ہے۔ بالکل، صرف یہ ہے کہ دھیان دینا ادھر صرف ہے مقصود، اور کچھ بھی نہیں، صرف اتنا دھیان کر لیں کہ یار یہ 1 مہینہ ہے، اس میں ہم یہی مدد سمجھ کے اگر یہ کریں کام کہ اپنی دکانوں پہ بجائے ریٹ بڑھانے کے خرید اور فروخت برابر کر لیں، چلو نہ منافع کمائیں، بالکل، اس میں شاید اللہ تعالیٰ برکت ڈالے، کتنے لوگ بیچارے جو ہیں ان کا بھلا ہو جائے۔ منافع کمائیں بھی، چلے منافع کمائیں بھی، لیکن کسی حد میں رہ کے کمائیں تو بھی خلق خدا کا بھلا ہو جائے گا۔ یہاں تو جیسے میں نے کہا لوٹ مار کا مہینہ بنا لیا رمضان کو ہم نے۔ بہرحال یہ جو عوان جی نے سنایا ہے نا شیخ سلیم والا واقعہ، اس پہ میں بھی سلیم کو سلوٹ پیش کروں گا اور یہ کہوں گا کہ سارا ملک جو ہے
صرف یہ ایک شخص کی سوچ کے پیچھے اگر لگ جائے یا لگنا شروع ہو جائے یا گھر بیٹھ کے سوچنا ضرور ہے سارے دکاندار کہ یہ سلیم کر سکتا ہے تو ہمیں کیا ہے, یہ ہو سکتا ہے بڑے آرام سے. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک, وقفے کے بعد آپ کی بھرپور فرمائش پہ حسب حال آف بیٹ. ناظرین ناظرین شاہ رخ خان کے بعد پیش خدمت ہے وارخ خان. اپنی صحت دیکھو, شاہ رخ خان نہیں کھارخ خان لگ رہے ہو. ناظرین ڈونٹ وری, آئی ایم ناٹ ورڈ اباؤٹ ہوٹنگ, بیکاز یہ ہوٹنگ ہوتی رہتی ہے مگر ہیرو کو دل جمعی سے کام کرنا چاہیے. یہ کیا کر رہے ہو یار پھوک ان بالوں کو مارتا ہوں, اوڈ پیچھے سے گئے ہیں سارے, بال ہی اڑ گئے سارے, سارے اڑ گئے. ناظرین حسب حال آف بیٹ پیش خدمت ہے 1 2 3 4. لو جی روزے آ پہنچے ہیں, آمد ہوئی رمضان کی, آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی. ریٹ ڈبل کر کے ہر شے کا دیتے ہیں یہ ریزن, روزے ہیں جی 1 مہینے کا ہے ٹوٹل سیزن, ہر بندہ ہی عیدی مانگے کیسا پڑ گیا فیشن, اس چکر میں پل سے ناکے پر ہیں کھڑی اٹینشن, پھل والوں نے ڈیمیج پھل کا ڈھونڈا نیا سلوشن, چاٹ بنا کر بیچو کس نے پوچھنا ہے نو ٹینشن, مہنگائی نے پتلی کر دی حالت یوں ایمان کی, آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی. ناظرین آپ کو ایک نیا سٹیپ دکھا رہا ہوں, اس سٹیپ کو کہتے ہیں سگرٹ بجھا سٹیپ, اور اس کا ڈبل کر لیں تو وہ میٹرو سٹیپ ہے. اگر 2 سگریٹ ہو. ناظرین ام رمیان کی سرکاری صورتحال پیش خدمت ہے. ٹیلی فون کو بیزی کر کے دفتر میں ہی سو لے, عید کے بعد اب آنا کہہ کر پبلک کو یہ رولے, 12 سے یہ 4 بجے تک دروازہ نہ کھولے, میٹنگ کا یہ کرے بہانہ جھوٹ مسلسل بولے, چغلی تانے غیبت گالی دل آزار مخولے, آنکھیں لچ فرائی کر کر کھچ برابر کھولے, رشوت جاری کیونکہ ان کو عادت نہیں نقصان کی, آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی. یہ بھی ایک سٹیپ ہوتا ہے. شرٹ کو کیا کیا ہوا تم نے؟ یہ سٹائل ہے, تمہیں کیا پتا ہے؟ حد ہو گئی ہے پینڈو آدمی. ناظرین اب آپ کو ایک سیاسی افطاری کا منظر پیش کرنے لگا. سیاستدان علاقے میں دیتے ہیں جب افطاری, کھوجے سب سے آگے پلیٹیں لے کر پھڑے تیاری, گگو بعد میں بولا پہلے مک گئی چیزیں ساری, آلو کہیں کچوری کدرے دھیگا مشتی جاری, جنگ جدل کا منظر ایسا محفل بن گئی لاری, روزے دار کھڑے دیکھیں کب آئی ان کی باری, کامن سب کی قومی عادت کراچی تا مردان کی, آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی. یہ بھی ایک نیا سٹیپ ہے, یہ گرمیوں کا سٹیپ ہے, یہ ہوا لگتی ہے, لوڈ شیڈنگ ہو نا تو اس طرح کریں, یہ پکھا سٹیپ اسے کہتے ہیں. سوچ رہے ہو گے یار یہ کتنا ینگ ہے,
माशाल्लाह माशाल्लाह। ये को भी ये स्टेप भी आता है। तुम क्या समझते हो? कौन सा स्टेप आता है? ये वाला। ये एक नया यंग स्टेप है। जी जी। Nairin, now dedicated to my own generation. I mean youth. यंग जनरेशन के रोजे हैं शॉर्ट एंड वेरी यम्मी। रोजा बंद होने को आया वाजा मारे अम्मी। सुते सुते नींद में बोले 2 मिनट सो लूं मम्मी। बीपी लो है ऊपर से खाली है मेरी टम्मी। अब्बू अम्मी पर बरसे के ये औलाद है जम्मी। सहरी खाकर सो जाती है सारी नस्ल नकम्मी। उठते हैं जब इन तक पहुंचे खुशबू दस्तरखान की। आओ बच्चों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान की। जबरदस्त। वेरी नाइस। यंग मैन। नायरीन, ये जो यूथ है इसका ही आधा रौला है, आगे भी यूथ ही आ रही है। अफ्तारी करने से पहले तीला तक ना पुट्टे। 100 कमरे तख्ता कर ले फिर भी थके टुट्टे। अफ्तारी करते ही कैदी जैसे जेल से छुट्टे। गाने चैटिंग या फिर पुट्ठे सीधे मैसेज सुट्टे। कर कर फिर अपलोड स्टेटस फेसबुक पर सुट्टे। फोनों के सस्ते पैकेज की शब्बर मौजे लुट्टे। शहरी तक ये फिल्में देखे कतरीना सलमान की। आओ बच्चों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान की। ये पानी पियो। पीछे करो अपना पानी। ओ पानी पियो। इस तरह का भी मैं कोई कम ही कम 5 कमेंट और कर सकता। पानी तो पी लो। और रहने दे पानी। यंग मैन को कह रहा पानी पियो। यहाँ में लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक। अले यार पानी का गिलास। नाज़रीन, मुल्क की माशी सूरत-ए-हाल और हालिया बजट को हमारा कारोबारी तबका किस नज़र से देखता है, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मरूफ बिजनेसमैन KM छाबड़ी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। किस नजर से देखना है जुनैद साहब? सादी टोयोटा, हर तरफ डार्कनेस, अंधेरा ही अंधेरा, कख नहीं नजर आ रहा। सिर्फ एक हॉरर मूवी चल रही है टैक्स के, और वो भी लाइव। हम लाइव रहे ना रहे, ये हर साल टैक्सों की लाइव मूवी जरूर चलती है। लेकिन कारोबारी तबके के लिए तो कहा जाता है बड़ा अच्छा बजट था। हाँ जी, बहुत अच्छा बजट था। मैंने तो बजट सुनते ही घर फोन करके आपकी परजाई को कह दिया था, करमाली डोंट कुक फूड। वो बजट सुन के रच गया। साथ मैंने 3-4 पोस्ट बजट प्रपोजल भी दी है आपकी परजाई को। मैंने कहा बात सुनो, टेलीफोन कार्ड पे बहुत टैक्स लग गया है। अब कोई जरूरत नहीं मुझे बार बार फोन करके पीछे से पूछने की कि जानू कहाँ हो। फोन की बजाय खुद अब मेरे साथ चले चलना, सारा दिन मेरे साथ रहो, खुद देखो कि जानू कहाँ है। जो कि अब तुम्हारा सारे दिन साथ रहने का खर्चा कट गया है, फोन कॉल का खर्चा बढ़ गया है। ये तो है। दूसरा मैंने कहा कि करमाली बिजली बहुत महंगी हो गई है, सारे घर की लाइटें ऑफ करो, एक कोई बल्ब को लंबी तार लगवाओ, वही बल्ब लेके सारे घर में फिरो। आगे से करमाली कहने लगे, छाबड़े मैं बल्ब उठाऊंगी या तुम्हारा काका उठाऊंगी? वो तो सारा दिन रोता रहता है। वो मैंने कहा रहने दे, रोने दे उसे। कहती है साहब ऐसे छाबड़ी, एक बल्ब जला लू काका रोता रहे। और मैंने कहा एक बल्ब जलाओगी तो सिर्फ काका रोएगा, सारे जलाओगी तो मैं रोऊंगा। अच्छा। इसके अलावा मैंने कहा कि ये जो दरवाजे पे काल बैल लगी हुई है ना, ये भी उतरवाओ। क्यों? जुनैद साहब एक दफा टी करे तो 3 रुपए 72 पैसे लगते हैं। मैंने कहा उतरवाओ ये काल बैल।
یہ کیا ہمسایوں کی بلےداروں کی موجیں لگی ہوئی ہے, بار بار آ کے ٹی ٹی ٹی, بیل اتار کے یہاں پہ شہری والا پیپا لٹکاؤ, جو آئے وہ پیپا بجائے, آپ کو پتا چل جائے باہر کوئی آیا ہے. اور جو آخری بات میں نے سختی سے کی ہے آپ سے معذرت کے ساتھ, وہ یہ تھی, میں نے کہا یہ مجھے کبھی نہیں کہنا کہ جانو سونا سستا ہوا ہے انگوٹھی بنوا دو. انگوٹھی کا ذکر کیا تو طور پہ انگوٹھا رکھ کے مار دوں. انگوٹھی سے مجھے یاد آیا چھابڑی صاحب, لاسٹ ٹائم جب آپ شو میں تشریف لائے تھے تو آپ نے بڑی گولڈ کی چینز وینز پہنی ہوئی تھی, آج کچھ بھی نہیں. جی آج وہی بیچ کے فیصلہ آباد سے یہاں آئے. پٹرول بھی تو دیکھے نا کتنا مہنگا ہو گیا. اتنے برے حالات ہو گئے آپ کے. صحابہ سے حسب حال پیرس سے چلتا ہے. آپ کو نہیں پتا کتنے برے حالات ہیں یہاں کچھ پچھلے 7-8 سال سے. بیڑے غرق ساتھی ہوتا, کھجل ہو گیا بزنس مین. تو بزنس کیا کر لیا جی, ہفتے میں 2 دن تو گیس آتی ہے اور لیبر کو تنخواہ سارے مہینے کی دینی پڑتی ہے. اگر ان کو فارغ کر دے کہ بھائی جی گیس نہیں آ رہی تو لیبر کے سر کو گیس چڑھ جاتی ہے, وہ جلسے جلوس شروع کر دیتے ہیں, نعرے مارنے شروع کر دیتے ہیں. وہی مزدور جو بھلے وقتوں میں دفتر کے اندر صاحب جی کہہ رہا ہوتا ہے, جلسے جلوس میں وہی اشارہ کرتا ہے, او چادر لے کے نکلے جی چاپڑی پھاڑ لو. اچھا پکڑ لیتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ پیسٹریاں کھلاتے ہیں ڈنڈے پہ رکھ کے. آپ کو نہیں پتا کیا کرتے ہیں. اتنا بڑا گوبر, وہ مزدور کا تو ہاتھ ہی نہیں رہا, لویا ہوتا ہے. وہی مزدور وہ جو فیکٹری میں تھوڑا چلا رہا ہوتا ہے اور میں پیچھے سے چیخ رہا ہوتا ہوں اور زور دی باہر, وہی جب باہر مجھے پھینٹی لگا رہا ہوتا ہے تو میں اسے کہہ رہا ہوتا ہوں یارو نہیں باہر. بہت بری حالت ہے بزنس کی, یقین کرے آپ. پہلے میں بچوں سے لڑا کرتا تھا کہ پتر اپنے شوق کے مطابق پڑھنے کے فناتا فیکٹری میں کاروبار میں پڑھو. اب تو میں کہتا ہوں کہ پتر دعا کرو کاروبار کو, وہ کرو یہ نوکریاں شوکریاں نہ کچھ پلے سے لگتا ہے تنخواہ آ جاتی ہے, ادھر سے پلے سے لگا کے بیچ تو رہے ہیں, پھینٹیاں کھا رہے ہیں, ہاتھ دھو گئی ہے, کروڑوں روپیہ لگایا ہوا ہے اور ساتھ ہی ہوتا ہے. بچے اب ماشاءاللہ جاب کر رہے ہیں. اچھا ہاں جی, ایک کو وابڈا میں لگا دیا ہے. ہاں تنخواہ تو ویسے 12,000 ہی ہے اس کی, مگر ٹھیک کٹھا ہو جاتا ہے اس کا. اور دوسرا بیٹا جو ہے اس کو BDA میں بھیج دیا. اچھا ہاں جی, چینل 1 پہ لگ گیا رپورٹر, اچھا وہ بھی شوبز کا. خود خوش ہے, تنخواہ نہیں اسے اتنی ملتی. بڑا بیٹا ابھی تک ہمارا ہی ہے نا مراد, اس نے اتنی ٹینشن دی ہوئی ہے, لڑائی کر رہا ہے بار بار گھر میں, کبھی ماں سے لڑتا ہے کبھی میرے ساتھ. نقصان بھی گھر کا بڑا کیا اس نے. میں نے تو اس کو غصے سے اب اسحاق ڈار کہنا شروع کر دیا. یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.